अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू ऑल। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल किताब ज़िंदगी। मैं आपके साथ बासित महमूद हूँ। आज बात करेंगे कि 3 काम ऐसे करना बंद कर दें आप, जिनकी वजह से दूसरा इंसान आपके लिए कोई एफ़र्ट ही नहीं लगाता। ये 3 काम करना बंद कर दें, वो इंसान आपके लिए भी 100% एफ़र्ट लगाना शुरू कर देगा। चाहे वो आपके साथ रिश्ता ठीक नहीं निभा रहा, चाहे वो आपको हासिल करने के लिए एफ़र्ट नहीं लगा रहा, चाहे वो आपको पहले मैसेज नहीं करता, वो आपको कॉल नहीं करता, वो आपको नाराज़गी पे मनाता नहीं है, किसी भी तरह से कोई भी आपके रिलेशन में प्रॉब्लम चल रही है तो आपको ये लगता है कि सिर्फ मैं ही एफ़र्ट लगा रहा हूँ। नाराज़गी भी हो जाए तो सिर्फ आपको ही पहले मनाना पड़ता है, हर चीज़ में आपको पहल करनी पड़ती है, उस इंसान की तरफ से कोई एफ़र्ट नहीं होती। तो ये 3 काम करना बंद कर दें, वो इंसान भी आपके लिए एफ़र्ट लगाना शुरू कर देगा। इसी के ऊपर बात करूँगा, वीडियो के साथ जुड़े रहें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। सबसे पहली बात याद रखें कि इंसान एफ़र्ट वहाँ लगाता है कि जहाँ से हमें कुछ अच्छा फ़ील हो, जहाँ पर हमें लगे कि हमें फ़ायदा है, जहाँ पर हमें ज़हनी सुकून हो, तो इंसान वहाँ पे एफ़र्ट लगाता है। जहाँ पर आपको ये लगे कि सारी चीज़ें अपनी जगह पर, लेकिन ये चीज़ मेरे लिए, मेरी लाइफ को संवारने के लिए मेरे लिए बेहतरी है, जहाँ मुझे सुकून मिल रहा है, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है मेरे लिए, क्योंकि आपका दिल और दिमाग उस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहा होता है। तो वहाँ पर आप ज़्यादा एफ़र्ट लगा रहे होते हो। लेकिन दूसरा इंसान क्यों नहीं लगा रहा होता? दूसरे इंसान की क्या वजह है? वो उसको ये चीज़ें क्यों नहीं महसूस हो रही होती? क्योंकि जो चीज़ें आप महसूस करते हो कि आपका उसके साथ सुकून है, इसलिए आप उसके साथ एफ़र्ट लगा रहे हो, उसको हासिल करने के लिए लगा रहे हो, उसके साथ बात करने के लिए, कोई भी चीज़। लेकिन वो क्यों नहीं लगा रहा? उसका आप में इंटरेस्ट क्यों नहीं है? क्योंकि आपने कोई मिस्ट्री क्रिएट की ही नहीं है। आपने सारी चीज़ें उसके सामने खोल कर रख दी हैं। आपने चाहे अपनी फैमिली के बारे में हो, अपनी लाइफ के बारे में हो, हर चीज़ उस इंसान को बता दी है। आपका बात करने का, कन्वर्सेशन का ऐसा तरीका है कि दूसरा इंसान आपके साथ बोर होता है। और जब दूसरा इंसान आपके साथ बोर होने लगता है, दूसरे इंसान का इंटरेस्ट आहिस्ता आहिस्ता लो होने लगता है, फिर वो इंसान आहिस्ता आहिस्ता आपके साथ एफ़र्ट लगाना कम करता है। जब वो इंसान आपके साथ बात करके बोर होगा, जब उस इंसान को आपके साथ बात करके मज़ा ही नहीं आएगा, पहले वो इंसान ठीक था क्योंकि आपके साथ उस इंसान का इंटरेस्ट ठीक था, अब वो इस इंसान का इंटरेस्ट आपकी तरफ से बिल्कुल लो हो चुका है, क्योंकि आपने अपने बारे में ही बातें कर करके, एक ही बात ऐसी कर करके उसको बोर कर दिया है। तो उस इंसान को अब आपके साथ बात करके मज़ा नहीं आता, इसलिए वो इंसान एफ़र्ट लगाना बंद करता है। याद रखें मेरी बात कि इतना बोलें उस इंसान के सामने, उस इंसान के साथ इस तरह से कन्वर्सेशन करें कि वो इंसान आपके साथ जब बात करे तो वो बोर ना हो, बल्कि उसको खुशी मिले, उसके जो अंदर है वो मुतमईन हो, सेटिस्फाइड हो वो आपसे बात करके। उस इंसान का ज़हनी सुकून बरकरार रहना चाहिए, ना कि वो थका हुआ आए और आप उसके दिमाग का दही कर दो। उस इंसान को सुकून मिलना चाहिए आपके साथ, फिर वो आपको हासिल करने के लिए एफ़र्ट लगाएगा कि यार मैं इतने काम करता हूँ, मैं थक जाता हूँ, तो जब इसके पास आता हूँ तो मेरा सुकून होता है। तो वो फिर पूरी लाइफ आपके साथ चलने की कोशिश करेगा, पूरी लाइफ आपके साथ गुजारने की सोचेगा। जब किसी इंसान का सुकून बन जाएंगे आप, तो वो इंसान आपके लिए एफ़र्ट लगाएगा। सेकंड चीज़ याद रखें कि आप खुद को जो बिज़ी शो ही नहीं करते। आपको मैंने पहले भी काफ़ी वीडियोस में ये चीज़ सिखाई है कि आपने अपने आप को उसके सामने इस तरह शो करवाना है कि आपकी लाइफ में उसके अलावा बहुत सारे काम हैं जो आप करते हैं। आपने उसके सामने ये शो करवाते हो कि उसके अलावा तो आपके पास कुछ है ही नहीं, बस जो है वही है, आपके पास कोई काम नहीं है, आप वेले इंसान हो। जब वेले इंसान की कौन कदर करता है? कौन एक वेले और निकम्मे इंसान को हासिल करने की कोशिश करेगा? आप खुद हिसाब लगाएं कि एक बेकार इंसान है, कोई उसको हासिल करने के लिए कौन दौड़ भाग करेगा? एक कोई हीरा है, कोई काम वाला बंदा है, कोई समझदार इंसान है, जो एक गोल्डन पर्सन है, उसको हासिल करने के लिए लोग पीछे जाते हैं, ना कि एक बेकार और फजूल इंसान के पीछे कोई जाता है। तो जब आप उसको ये शो करवाओगे कि आप बेकार और बिल्कुल किसी काम के इंसान नहीं हैं, तो वो आपके लिए एफ़र्ट क्यों लगाएगा भाई? साइकोलॉजी में ये है कि इंसान उस चीज़ की कदर करता है कि जो कीमती हो, जो उसे हासिल करने में थोड़ी सी मुश्किलात आ रही हो, उस चीज़ की कदर करता है, जो उसे कम मिले। आप उस इंसान को ये शो करवा देते हो कि आपके पास कोई काम ही नहीं है, बस उसका इंतज़ार करते हो, उसी के इंतज़ार में बैठे होते हो। फिर वो इंसान आपके लिए एफ़र्ट लगाना स्टार्ट ही नहीं करता, उसका इंटरेस्ट लूज़ होना शुरू हो जाता है।
کیونکہ اس کے مائنڈ میں ایک بات بیٹھ جاتی ہے یار کہ میں جب بھی کام سے بھی فری ہو کر آؤں تو یہ آگے میرے لیے بیٹھا ہوتا ہے، آگے راستے میں بیٹھا ہوتا ہے۔ تو دوسرا انسان پھر وہ اپنا راستہ چینج کرنے کی سوچتا ہے کہ ہر ٹائم یہ میرے راستے میں بیٹھا ہے، ہر ٹائم میرے راستے میں بیٹھا ہے، تو پھر وہ راستہ چینج کرتا ہے۔ تو کوشش یہ کریں کہ کبھی کبھار نا آپ اسے راستے میں نہ بھی ملیں، جب وہ آئے تو یہ سوچے کہ یار آج یہ اس راستے میں نہیں ہے، کیا وجہ ہے؟ تو پھر سوچتا ہے، وہ ڈھونڈتا ہے، دیکھتا ہے ادھر ادھر کہ کہیں دوسری سائڈ پہ تو نہیں جا کے بیٹھ گیا۔ تو کبھی کبھار جو ہے دوسرے انسان کو یہ بھی فیل کروائیں آپ کہ اس کے علاوہ بھی آپ کے پاس بہت زیادہ امپورٹنٹ چیزیں ہیں۔ جب اسے یہ بھی لگے گا نا تو وہ سوچے گا کہ کہیں یہ کسی کام میں بیزی نہ ہو جائے، کہیں اور راستے پر نہ چلا جائے، پھر وہ انسان ایفرٹ لگاتا ہے کہ یہ میری طرف ہی آئے۔ تھرڈ چیز یاد رکھیں کہ آپ جب اس انسان کے ساتھ کوئی بات کر رہے ہو، جیسا کہ آپ کے ساتھ چیٹ پہ بات ہو رہی ہے یا کال پہ بات ہو رہی ہے یا آمنے سامنے بھی آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو جب آپ کے پاس کوئی ٹاپک ہی نہیں ہے بات کرنے کا تو ادھر ادھر سے کھینچ کے بات کو لمبی نہیں کرنا، یا کوئی ایسی بات ہو گئی ہے تو اس کے اندر سے ایسی باتیں نکالنا کہ جو آپ کہو کہ یار کسی طرح بات ہو جائے۔ جب آپ کا انٹرسٹ ہے بات کرنے میں تو اگلے انسان کا نہیں ہے، تو یہ سوچو کہ آپ کی چیٹ اینڈ ہو رہی ہے، اس کو اینڈ کرنا ہی بیسٹ ہوتا ہے، نہ کہ اس سے آپ کیڑے نکالو اور دوسرے انسان کو بور کرو، دوسرے انسان کا انٹرسٹ ایسے لوز ہوتا ہے۔ فضول باتوں کے اوپر بات کرنا، یہ نفسیات بھی یہی کہتی ہے کہ جب کوئی انسان سامنے والے کا آپ دیکھیں کہ آپ کو بات کرنے کا دل کر رہا ہے اور سامنے والے کی باتیں ختم ہو رہی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ صرف آپ ہی بات کرنا چاہ رہے ہیں، اگلا بندہ بات نہیں کرنا چاہ رہا۔ تو آپ اکیلے بات کرنا چاہ رہے ہیں، اگلا بندہ انٹرسٹ نہیں لے رہا، تو آپ کا کام ہے کہ آپ وہاں پہ خاموش ہو جائیں۔ تو جب آپ خاموش ہوں گے تو جب دوسرا انسان بات کرنا چاہے گا تو آپ اتنا بولیں تاکہ اس انسان کا انٹرسٹ آپ کی بات سننے میں اس کا انٹرسٹ بھی ہو۔ فضول بولی جاؤ، اگلا سنے ہی نہ تو وہ باتیں آپ بولی جاؤ یا نہ بولی جاؤ وہ تو بیکار ہیں۔ آپ کے کسی سوال کے اوپر بھی وہ ہاں اچھا جی اوکے میں جواب دے دے تو پھر وہ باتیں بولنے کا فائدہ نہیں ہوتا، کہ جہاں پر اگلے انسان کا انٹرسٹ ہی نہ ہو، آپ کو سننے میں انٹرسٹ ہی نہ ہو، تو اگلے انسان کا انٹرسٹ اس طرح کے بنانا ہے آپ نے کہ آپ کوئی بات کر رہے ہو تو وہ پورے غور سے ساری چیزیں چھوڑ کر آپ کی بات سنے، تب وہ آپ کے لیے ایفرٹ لگاتا ہے۔ کہ جب آپ نے خود کے اندر کچھ ایسی ایبیلٹیز لائی ہوتی ہیں، آپ کے اندر کچھ ایسی کوالٹیز ہوتی ہیں کہ جب آپ بات کرتے ہو تو آپ لاجک کے ساتھ بات کرتے ہو، بغیر لاجک کے آپ کوئی بات ہی نہیں کرتے، تب وہ انسان سوچتا ہے، وہ اس کے دماغ میں یہ جو چیزیں آپ کے مائنڈ میں چل رہی ہوتی ہیں نا کہ میں اس کے لیے اتنی ایفرٹ لگا رہا ہوں وہ کیوں نہیں لگا رہا، تو یہ ساری چیزیں اس کے مائنڈ میں چلنا شروع ہو جاتی ہیں کہ وہ انسان اتنا قیمتی ہے، اس انسان کے پاس یہ ہے وہ ہے، تو کہیں وہ میرے ہاتھ سے نہ نکل جائے۔ تو تب لوگ آپ کو حاصل کرنے کے لیے ایفرٹ کرتے ہیں، یہاں پر آپ دوسروں کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہو، دوسروں کے پیچھے کہ یہ میں اس کے لیے ایفرٹ کر رہا ہوں تو یہ مجھے مل کیوں نہیں رہا۔ وہ خاک ملے گا جب آپ الٹا کام کر رہے ہو، جس چیز کے لیے منع کیا جاتا ہے اب وہی چیز کرو گے تو کیسے وہ حاصل ہوگا۔ دوسرے انسان کو ہمیشہ لیول کے اوپر لے کے آتے ہیں، آپ نیچے ہوتے ہو اس کو یہاں لے کر جاتے ہو، پھر کہتے ہو کہ وہ جو ہے نا وہ ایسے کر کے دیکھ رہے ہوتے ہو، تو وہ کہتے ہو جی وہ مجھے کچھ سمجھتا ہی نہیں ہے، تو وہ کیا سمجھے گا جب وہ اتنا اوپر ہے تو اس کو اوپر کون لے کر گیا ہے؟ پہلے تو وہ آپ کے پیچھے تھا نا، یعنی کہ پہلے آپ اوپر تھے، آپ نے خود اس کو اوپر بھیج دیا، آپ نیچے آ گئے۔ تو یہ غلطیاں کرنا چھوڑ دیں، وہ انسان بھی آپ کے لیے 100% ایفرٹ کرنا شروع کر دے گا اور وہ انسان آپ کو حاصل کرنے کے لیے آپ کے پیچھے ہوگا۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور کمنٹ ضرور کیا کریں اپنی رائے سے کہ آپ کو کیا کچھ سیکھنے کو ملا ہے، کیا کچھ آپ آگے لائف میں کر رہے ہیں، آپ کی لائف میں کون سی مشکلات ہیں، یہ ساری چیزیں ضرور میرے ساتھ جو ہے وہ میرے کمنٹ میں ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیا کریں تاکہ میں آپ کے سوال پر بھی ویڈیوز بنا سکوں۔